बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। हज़रत अंस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा ख्वाब नबूवत के 40 हिस्सों में से एक हिस्सा है। इससे मुराद इल्म नबूवत है, यानी रोयाए सालिहा इल्म नबूवत के अज्जा और हिस्सों में से एक जुज़्व हिस्सा है। बारिवायत सही बुखारी और मुस्लिम। गौर किया जाए तो इस हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अच्छे और बेहतर ख्वाब की फजीलत और मनकबत बयान फरमाई है और इसे नबूवत का परतू करार दिया है। नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपको ख्वाब में चंद चीजें देखने की ताबीर बताने वाले हैं जो कि आम तौर पर ख्वाब में देखी जाती हैं। याद रहे कि ख्वाब की ताबीर के इल्म में इब्न सैरीन रहमतुल्लाह का बड़ा नाम है, इसलिए हम आपको जिन ताबीरात के बारे में बताने वाले हैं वो इब्न सैरीन ही से मनकूल हैं। वीडियो के आखिर में हम आपको ख्वाब के बारे में कुछ हकाइक से भी आगाह करेंगे और इस बारे में मुकम्मल तफसील जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। नाजरीन, इससे कबल के हम असल मौजू की जाने बढ़ें, आपसे दरखास्त है कि अगर आप हमारे चैनल मकतब टीवी की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस करें ताकि आपको मुस्तकबिल में हमारी अपलोड होने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। नाजरीन, चलिए आपको चंद चीजों को ख्वाब में देखने की ताबीर बताते हैं। ख्वाब में शेर देखना दुश्मन है। अगर देखे कि शेर से लड़ाई की है तो मतलब है कि दुश्मन से झगड़ा होगा और जिसकी जीत देखे वही मुराद होगा। और अगर देखे कि शेर से छुप गया है तो मतलब है कि दुश्मन से वो अमन पाएगा। ख्वाब में कुरान पाक देखना। अगर देखे कि उसने कुरान पाक खरीदा है तो दलील है कि उसको इल्म और दानाई नसीब होगी। और अगर देखे कि उसने कुरान पाक को जलाया है तो दलील है कि उसके दीन में फसाद और खराबी है, उसकी असलाह की जरूरत है। और अगर देखे कि वो कुरान पाक को अच्छे अंदाज से पढ़ रहा है तो दलील है कि वो किसी आफत से निकलेगा। ख्वाब में चंबेली का फूल देखना। हजरत इब्न सैरीन रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है कि अगर कोई देखे कि किसी दोस्त ने उसको कोई गुलदस्ता चंबेली का दिया तो दलील है कि दरमियान उनके कोई गुफ्तगू पेश आ जाए और वो एक दूसरे से जुदा हों। और अगर कोई औरत ये देखे कि उसने चंबेली के फूल किसी दरख्त पर से चुने और अपने शौहर को दिए तो दलील है कि शौहर उसको तलाक देवे। और अगर कोई देखे कि चंबेली के फूल उसने अपने गुलाम को दिए तो दलील है कि उसका गुलाम भाग जाए। ख्वाब में चावल देखने की ताबीर। याद रहे कि ख्वाब में चावल देखना माल है, जितने चावल देखेगा उतना ही माल नसीब होगा। अगर देखे कि ख्वाब में पके हुए चावल खा रहा है तो दलील है कि उसकी मुराद पूरी होगी। ख्वाब में हुदहुद देखना। हुदहुद एक मशहूर परिंदा है जिसके सर पर ताज होता है। हजरत इब्न सैरीन रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है कि ख्वाब में हुदहुद अक्लमंद और दाना मर्द है कि लोगों को पोशीदा बातों की खबर देता है। अगर देखे कि उसने हुदहुद पकड़ा है या उसको किसी ने दिया है दलील है कि मज़कूरा सिफ्त के आदमी से उसकी सोहबत होगी और उससे दानाई हासिल करेगा। ख्वाब में पैसे देखना। ख्वाब में पैसे देखना जंग और फितना है। अगर देखे कि उसके पास पैसा है तो इशारा है कि किसी के साथ झगड़ा करेगा। और अगर देखे कि उसके पास बहुत से पैसे हैं तो दलील है कि उसको गम मिलेगा। और अगर देखे कि पैसे उसने अपने घर से बाहर डाल दिए हैं तो इशारा है कि परेशानी से निजात पाएगा। ख्वाब में कबूतर देखना। वरसान एक जानवर है जिसको खुरासान में कबूतर कहते हैं। इसको ख्वाब में देखना औरत और कनीज को देखना है। हजरत इब्न सैरीन रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है अगर कोई ख्वाब में देखे कि उसने वरसान कबूतर पकड़ा है या उसको किसी ने दिया है दलील है कि औरत करेगा। ख्वाब में हज करना। अगर ख्वाब में देखे कि उसने हज किया है तो दलील है कि वो हकीकत में हज करेगा। अगर बीमार देखे कि हज किया है तो दलील है कि बीमारी से शिफा पाएगा। और अगर कर्जदार देखे तो उसका कर्ज अदा होगा। और अगर मुसाफिर देखे तो दलील है कि वतन सलामती से लौटेगा। ख्वाब में नमाज के लिए वुजू करते देखना। हजरत इब्न सैरीन रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है कि अगर देखे कि उसने हाथ और मुंह साफ पानी से धोया है दलील है कि काम ढूंढेगा और पूरा काम पाएगा और उसका मकसूद हासिल होगा। और अगर देखे कि उसने नापाक पानी से मुंह धोया है इसकी तावील अव्वल के खिलाफ है। हजरत इब्राहिम कुरमानी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है कि अगर देखे उसने अपना हाथ और मुंह धोया है दलील है कि अपने दोस्तों के लिए मदद चाहेगा और उसकी मुराद हासिल होगी। ख्वाब में सोने की कान देखना। इब्न सैरीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अगर कोई ख्वाब में देखे कि उसने किसी पहाड़ को खोदा और वहां एक कान सोने की पाई तो दलील है कि वो बामौजिब अपनी कदर की कोई वलायत व हुकूमत पाए। और अगर ख्वाब देखने वाला मसला हो नेकुकार और पारसा और अहले दीन हो तो दलील है कि हक़ ताला उसको इल्म और हिकमत नसीब करे। और अगर देखे कि उसने कोई कान चांदी
نیکی پائی تو دلیل ہے کہ وہ کوئی عورت جو بزرگ و رئیس لوگوں میں سے ہو زوجیت میں لائے جو کہ با جمال اور مالدار بھی ہوئے۔ اور بعض معبر کہتے ہیں کہ اس کے ہاں کوئی فرزند مبارک قدم پیدا ہوئے۔ خواب میں کتا دیکھنا، اگر خواب میں کتا دیکھے تو اس بات کی دلیل ہے کہ کوئی کمینہ یا مہربان دشمن ہوگا، اور اگر دیکھے کہ کتے نے کاٹا ہے تو دلیل ہے کہ دشمن سے نقصان اٹھائے گا، اور اگر دیکھے کہ کتے نے اس کے کپڑے پھاڑے ہیں تو اس کے مال میں نقصان ہوگا، اور اگر دیکھے کہ اس نے کتے کو مارا ہے تو اشارہ ہے کہ دشمن کو دفع کرے گا۔ خواب میں وحشی جانور دیکھنا، وحوش جنگلی چوپائے، ان میں سے جس قدر نر ہیں مردوں پر دلیل ہے اور جس قدر مادہ ہیں عورتوں پر دلیل ہے۔ حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ اگر دیکھے کہ وحشیوں کا شکار کرتے ہیں یا کسی نے اس کو وحشی کا شکار دیا ہے تو مال اور نعمت اور غنیمت پر دلیل ہے اور اس کے گوشت اور چمڑے کی بھی تعویل ہے۔ خواب میں نیکی کرنا دیکھنا، حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ خواب میں نیکی کرنی دین میں اسی قدر قوت اور بزرگواری ہے اور عذاب آخرت سے نجات پائے گا، خاص کر اگر صاحب خواب ایماندار اور پارسا ہے۔ حضرت ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے اگر دیکھے کہ اس کے ساتھ کسی نے نیکی کی ہے اور اس نے اس کو ذلیل جانا ہے، دلیل ہے کہ سب کاموں میں ناشکر ہوگا۔ خواب میں دودھ دیکھنا، اگر خواب میں صاف ستھرا دودھ دیکھے تو اس سے مال کی طرف اشارہ ہے، اگر دیکھے کہ دودھ کا ذائقہ خراب ہے یا ترش ہے تو اس بات کی دلیل ہے کہ مال میں نقصان ہوگا، اور اگر دیکھے کہ اس نے تازہ اور صحیح ذائقے والا دودھ پیا ہے تو اشارہ ہے تو اس کو حلال مال یا علم نصیب ہوگا، اور حلال جانور کا دودھ پینا حلال مال کا اشارہ ہے اور حرام جانور کا دودھ پینا حرام مال کا اشارہ ہے۔ خواب میں نمک دیکھنا، حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ خواب میں نمک نقد درہم اور نیک کام ہے، اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ اس نے نمک ملا ہوا فربا گوشت کھایا ہے تو نعمت اور روزی پر دلیل ہے اور میراث پائے گا، اور اگر نمک ملا ہوا لاغر گوشت کھایا ہے دلیل ہے کہ اس کو نقصان پہنچے گا۔ خواب میں شراب پینا، خواب میں شراب پینا حرام مال ہے جو کسی جھگڑے اور فتنے سے حاصل ہوگا، اور اگر دیکھے کہ شراب کے نشے میں دھت ہے تو دلیل ہے کہ کسی بہت بڑے فتنے میں مبتلا ہوگا۔ خواب میں انگوٹھی کا نگینہ دیکھنا، حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ خواب میں انگوٹھی کا نگینہ شرف اور بزرگی اور مال ہے اور مرتبے میں نقصان آئے گا یا اس کا فرزند ہے، اور اگر دیکھے کہ اس کی انگوٹھی کا نگینہ ضائع ہوا ہے دلیل ہے کہ اس کی بزرگی اور مرتبے میں نقصان آئے گا یا اس کا فرزند مرے گا۔ حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ بادشاہوں کے لیے نگینہ تاج ولایت ہے اور عورتوں کے لیے شوہر ہے اور عام لوگوں کے لیے مرتبہ اور نیکی ہے۔ خواب میں چاندی دیکھنا، حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ چاندی آزاد عورتوں پر دلیل ہے، اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ اس نے اپنے کام سے چاندی لی ہے دلیل ہے کہ اس موضوع اور ولایت میں کسی عورت سے شادی کرے گا، کیونکہ چاندی عورتوں کی ذات ہے، اور اگر دیکھے چاندی کی کان میں گیا ہے اور چاندی نکالی ہے دلیل ہے کہ اسی قدر مال حاصل کرے گا۔ خواب میں روٹی دیکھنا، اگر خواب میں روٹیاں دیکھے تو اشارہ ہے کہ مال حلال ملے گا، بغیر محنت کے، اور صاف ستھری روٹیاں دیکھنا اشارہ ہے کہ خوشیاں نصیب ہوں گی، اور اگر خواب میں خشک اور گندی روٹیاں دیکھے تو اشارہ ہے کہ قحط اور تنگی دیکھے گا۔ خواب میں کینچی دیکھنا اس بات کی دلیل ہے کہ کچھ نہ کچھ تقسیم کرے گا، اور اگر دیکھے کہ سر کے بال یا کپڑا کینچی سے کاٹا ہے تو دلیل ہے کہ نیک ہوگا، اور دیکھے کہ کسی نے کینچی دی ہے تو دلیل ہے کہ اس کے ہاں لڑکا ہوگا۔ ناظرین، اس کے علاوہ اگر آپ کسی چیز کی تعبیر چاہتے ہیں تو آپ ہمیں کمنٹ میں بتا سکتے ہیں۔ ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں کریں، اور آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل مکتب ٹی وی کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔